अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, इनसाइडर न्यूज़ के साथ मैं हूं आतिफ भट्ट। सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबर आ गई है तहरीक इंसाफ के लिए। ये बुरी खबर है कि जो माजी में 12 जुलाई को जो फैसला दिया था सुप्रीम कोर्ट ने, आज उस फैसले को आईनी बेंच ने मुस्तरद कर दिया है, कलअदम करार दे दिया है। पीटीआई अब मखसूस नशिस्तें जो हैं ख़वातीन की और अक़लियत की, उससे महरूम हो गई है। 7-3 से ये बड़ा फैसला जो है सुना दिया गया है और तहरीक इंसाफ को आज भी सुप्रीम कोर्ट से जो रिलीफ है वो नहीं मिल सका। जो मुख्तसर फैसला आज ही समाअत मुकम्मल करने के बाद सुनाया गया है, उसमें तहरीक इंसाफ से या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को जो सीटें देने का हुक्म दिया गया था 8-5 से, माजी में 12 जुलाई में को, वो फैसला जो है अब वो कलअदम हो गया है। पेशावर हाई कोर्ट का जो फैसला था उसको आज सुप्रीम कोर्ट ने बहाल कर दिया है, यानी कि इलेक्शन कमीशन की जो तहरीक इंसाफ या सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को ख़वातीन और अक़लियतों की मखसूस नशिस्तें देने ना देने का जो फैसला था उसको बरकरार रखा गया है। जो फैसला आया इलेक्शन कमीशन के खिलाफ, उस पर अब नज़रसानी अपील में यह फैसला आ गया है कि अब तहरीक इंसाफ को मखसूस नशिस्तें नहीं मिलेंगी। लेकिन इस दिलचस्प जो समाअत हुई है, इसकी मुख्तलिफ समाअतें हुई हैं, 1 दर्जन से ज़ायद, उसमें तहरीक इंसाफ के वकला की जानब से जान तोड़ कोशिश की गई और दलाइल दिए गए, लेकिन वो दलाइल जो हैं वो आईनी बेंच के सामने कारगर साबित ना हुए। सुबह जब 11 रुकनी बेंच ने आगाज किया समाअत सुनने का, तो उस मौका पर तहरीक इंसाफ का कोई लीडर, कोई MNA, कोई MPA सुप्रीम कोर्ट में मौजूद नहीं था। और आज यानी कि ये पता चल रहा था कि तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है वो भी इसमें संजीदा नहीं है, या उनको पहले से मालूम था कि उनको जिस तरह बाकी अदालतों से रिलीफ नहीं मिल रहा है, सुप्रीम कोर्ट से भी तहरीक इंसाफ को कोई रिलीफ नहीं मिलेगा और कोई अच्छी खबर की उम्मीद नहीं थी। इसलिए किसी MNA ने या पार्टी लीडर ने या जो पार्टी के ओहदेदारान हैं, किसी ने आने की जहमत नहीं की। और अगर यही केस नून लीग का होता या पीपल्स पार्टी का होता तो उनके दर्जनों वकला वो जो रोस्टर में वहां पर मौजूद होते। तो ये बेसिकली एक प्रेशर होता है जो आज PTI की जानब से किसी किस्म की कोई भी हलचल या कोशिश नहीं की गई। और जब ये समाअत मुकम्मल हुई, अभी से जिस वक्त मैं ये वीला कर रहा हूँ, इससे 1.5 घंटा पहले, तो तमाम रिपोर्टर्स को यह पता था कि तहरीक इंसाफ को कोई नशिस्त नहीं मिलेगी, क्योंकि जैसे ही कोई बेंच बनता है तो उसके बाद रिपोर्टर्स को पता चल जाता है कि ये बेंच का जो फैसला है वो कितने अक्सरियत से आएगा या कितनी अकलियत से फैसला जो है वो आएगा। और यही हुआ कि रिपोर्टर्स की जानब से पहले ही कह दिया गया कि माजी में जो 39 MNAs को डिक्लेयर किया गया था सुप्रीम कोर्ट की जानब से PTI का, उनको भी आज वापस कर दिया जाएगा और कोई नशिस्त PTI को या सुन्नी इत्तेहाद को नहीं मिलेगी। और वही हुआ, सुप्रीम कोर्ट के 10 रुकनी जो बेंच है उसने फैसला सुना दिया है। पेशावर हाई कोर्ट का फैसला बहाल किया गया है, बरकरार रखा गया है। इलेक्शन कमीशन का जो नजरसानी अपील थी उसको मंजूर किया गया है और जो अब तहरीक इंसाफ सिर्फ हाथ मलेगी, उसको कुछ भी नहीं मिलेगा और तमाम मखसूस नशिस्तें जो है वो वापस हो गई हैं। और दूसरी जानब ये बता दें कि आलिया हमजा की जानब से भी इमरान खान की रिहाई के लिए आइंदा 2-3 रोज में अहम मीटिंग करने का ऐलान कर दिया गया है। और अब इमरान खान की रिहाई के लिए जो तहरीक है उसको कब शुरू करना है, वो परसों या तरसों मीटिंग करके उसमें तमाम तर मामला जो है वो तय करने जा रही हैं। और पंजाब को क्या कहते हैं, मुकम्मल रोड शारा बला करके सप्लाई लाइन जो है मुल्क की कट करके एक प्रेशर जो है वो हुकूमत पर डाला जाएगा, ताकि इमरान खान जो इस वक्त सियासी कैदी हैं उनकी रिहाई के लिए यही तरीका जो है उन्होंने कहा है कि कारगर साबित हो सकता है। वगरना उनको ना तो किसी अदालत से कोई इंसाफ की तवक्को है और ना ही किसी और से। और ये जो सियासी केसेस हैं वो सियासी प्रेशर के जरिए ही ख़त्म करने पर आलिया हमजा ने प्लान जो है वो बना लिया है। और दूसरी जानब ये तमाम तर मामलात में, चाहे अदालती मामला हो या कोई भी हो, ऐसे में तहरीक इंसाफ की जो क़यादत है वो आपस में उलझने में इतना मसरूफ़ है, इतना आपस में लड़ रही है, एक दूसरे की इतनी ज़्यादा मुखालफ है कि जब भी इमरान खान तहरीक की बात करते हैं तो ये पार्टी के अंदर जो है वो लड़ाइयाँ शुरू हो जाती हैं। इस वक्त भी मुख्तलिफ ग्रुप्स आपस में गुत्थम गुत्था हैं PTI के अंदर। और यही बड़ी वजह है कि जो भी मेन को काम टास्क होता है इमरान खान का या हदायत होती हैं वो बैक पे चली जाती हैं, एक दूसरे को नीचे दिखाने के लिए या पाँव काटने के लिए। और यही आज सुप्रीम कोर्ट में भी देखने में आया। और अब इमरान खान ने जिस तहरीक का ऐलान किया उसके बाद एक साजिश के तहत
پارٹی کے اندر دڑے کے اندر دڑا، دڑے کے اندر دڑا جو ہے وہ بنا ہوا ہے اور ایک دوسرے کی لیگ پولنگ کی جا رہی ہے۔ یہاں تک کہہ دیا گیا ہے جنید اکبر کی جانب سے کہ وہ آئندہ چند دنوں میں استعفیٰ دینے کا سوچ رہے ہیں صوبائی صدر سے، جب ان کی کوئی ویلیو نہیں ہے، ان کی کوئی بات سنتا نہیں ہے اور نہ ہی کوئی بات ان کی مانی جاتی ہے، اور اب انہوں نے یہ کہہ دیا ہے کہ وہ جلد اپنی اس نشست سے مستعفی ہو جائیں گے۔ تیسری بات ہم یہ آپ سے کر لیتے ہیں کہ تحریک انصاف ایک جانب لڑ رہی تھی اسٹیبلشمنٹ سے، بڑے طاقتور حلقے سے، لیکن اب ان کی لڑائی جو ہے وہ ایک ڈی جی میڈیا کا جو نیشنل اسمبلی ہے یہاں تک پہنچ گئی ہے۔ یہاں پر میں آپ کو ایک مثال ضرور دوں گا کہ ایک ملک کی جب جنگ لگی تو بادشاہ سلامت نے تمام ملک کے نوجوانوں کو اس جنگ میں لے جانے کے لیے فوجیوں کو حکم دیا۔ فوجی ایک مراسی کے بیٹے کو جب اٹھا کر لے گئے جنگ لڑنے کے لیے تو اس کی ماں جو ہے وہ بادشاہ کے دربار میں باغی باغی پہنچی اور انہوں نے جا کر وہاں پر کہا کہ بادشاہ سلامت اگر بات یا نوبت اس لیول تک آ گئی ہے کہ مراسی کا بیٹا جا کر جنگ لڑے گا تو پھر میرا خیال ہے آپ کو دشمن سے صلح کر لینی چاہیے۔ اور یہی بات اب پی ٹی آئی کو بھی کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ سپیکر جو حکومت کو چھوڑ کر اگر آپ ایک 19ویں 20ویں گریڈ کے ملازم پر تمام تر معاملات تھوپ رہے ہیں یا اس کے خلاف تحریک استحقاق بنا رہے ہیں تو میرا خیال ہے کہ آپ کو صلح ہی کر لینی چاہیے حکومت سے اور ان کے ساتھ مل کر بیٹھ جانا چاہیے، کیونکہ جو کام سپیکر کی ہدایات سے ہوتا ہے وہی ان کی جو میڈیا کی ٹیم ہو یا جو اس کا ڈپارٹمنٹس ہیں مختلف جو شعبے ہیں انہوں نے اسی پر عمل درآمد کرنا ہے جو سپیکر ایاز صادق کا حکم یا ڈائریکشن ہوگی۔ اور ایسے میں عمر ایوب نے آج ڈی جی میڈیا جو ہے نیشنل اسمبلی کے ان کو رگڑا دینے کی کوشش کی، لیکن میں ان پر حیران ہوا کہ ان کو پتہ بھی ہے کہ یہ تمام تر معاملات کون کنٹرول کرتا ہے، کس کی ڈائریکشن ہوتی ہیں، اور ایسے میں ایک ڈی جی میڈیا 19ویں 20ویں گریڈ کے آفیسر کو اس طرح لتاڑنے کی کوشش کرنا اور اس کے بعد سپیکر کی جانب سے اس ڈی جی میڈیا اور نیشنل میڈیا جو ہیں ان کی فیور کرنا اور کہنا کہ انہی کے حکم پر یہ سارا کچھ ہو رہا ہے، تو یہ عمر ایوب کے لیے آج انتہائی ناکامی کا باعث بنا ہے۔ اور ایسے میں تحریک انصاف کہاں بڑے سے لڑنے کے بعد اب ایک سرکاری افسر سے لڑائی کرنے پر تلی ہوئی ہے۔ اور اب جنید اکبر کی بھی بات کرتے ہیں، جنید اکبر نے بھی یہ کہہ دیا ہے کہ وہ صوبہ جو ہے وہ ان کی نہ کوئی بات سنتا ہے نہ مانتا ہے، نہ ایم پی ایز ان کی بات مانتے ہیں، تو ایسا کھوکھلا عہدہ ان کو رکھنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے اور وہ آئندہ چند دنوں میں یہ جو عہدہ ہے وہ چھوڑ دیں گے۔ اور ساتھ ہی یہ جو جنید اکبر نے یہ بھی کہا ہے کہ عمران خان سے نہ تو ان کی ملاقات ہوتی ہے نہ کروائی جاتی ہے، اور پارٹی کے اندر ان کی جتنی لیگ پولنگ ہو رہی ہے اور ان کی کوئی بات ہی نہیں سنتا، اور یہاں تک بھی کہہ دیا کہ پولیٹیکل کمیٹی میں تو وہ جاتے ہی نہیں ہے، تو ان کو کسی بھی فیصلوں کا پتہ نہیں ہوتا اور نہ ہی کوئی ان کو اعتماد میں لیتا ہے۔ سب سے آخر میں ہم بات کر دیتے ہیں ایک اور بادشاہ ہے الیکشن کمیشن کا، اس کا نام ہے سکندر سلطان راجہ، چیف الیکشن کمشنر، جو کہ اپنی مدت پوری کر چکے ہیں، اب عدت کے دن ان کے چل رہے ہیں، اور اس عدت کے دنوں میں انہوں نے 6 ماہ کے اندر 4 اعزازیے، کسی ملازم کو 2 کسی کو 3 اس طرح گریڈ وائز دیے ہیں، تو 4 بار اعزازیے جو ہیں وہ دیے گئے ہیں الیکشن کمیشن کے افسران کو، اور اس کے بعد ان کا جی نہیں بھرا قومی خزانے کو لٹانے کا اور نوازشات کرنے کا، تو اس کے بعد انہوں نے 25 جون کو جو الیکشن آفیسرز بھرتی کیے تھے 2021 میں، 2023 میں، 2024 میں، تو اب ان کو ایک ڈنر دیا گیا ہے وی آئی پی اور پی سی بوربن میں، تمام ملک سے ان افسران کو بلایا گیا ہے الیکشن آفیسرز کو، اور ان کا ٹی اے ڈی اے جو ہے وہ سرکاری خزانے سے دیا گیا ہے، پی سی بوربن میں ان کو ڈنر کرایا گیا ہے، اور وہیں پر ان پر پھر جو پیسوں کی بارش کی گئی ہے، نوازشات کی گئی ہیں، اور جو 2021 کے جو الیکشن آفیسرز ہیں ان کو 3 آنریریم یعنی کہ 3 اعزازیہ دینے کا اعلان کیا ہے، بلکہ دے بھی دیے گئے ہیں۔ اسی طرح جو ان کے بعد آئے تھے ان کو 4 اعزازیے جو ہیں وہ دیے گئے ہیں، اور جنہوں نے جو ٹریننگ وننگ ہے ان کا جو الیکشن آفیسرز کو ٹریننگ دیتا ہے ان کو بھی 4 اعزازیے جو ہیں وہ دیے گئے ہیں۔ یہ ہیں وہ اقدام جو چیف الیکشن کمشنر کے، جو کہ مال مفت دل بے رحم عوام ایسا لٹا رہے ہیں، عوام کا پیسہ ایسا لٹا رہے ہیں۔ پہلے 4 اعزازیے تمام الیکشن کمیشن کے ملازمین کو دیے، اب اس کے بعد جو ان کو پہلے بھی ملے تھے اب ان کو دوبارہ کسی کو 3 اعزازیے، اور جو 2023 میں بھرتی ہوئے ان کو 4 اعزازیوں سے ایسے نوازا گیا ہے جیسے یہ ان کا اپنا پیسہ تھا۔ اور جو ملک میں جو معاشی صورتحال ہے اس پر اپوزیشن تنقید کرتی ہوئی نظر آتی ہے، لیکن حکومت
चीफ इलेक्शन कमिश्नर के इस इकदाम के ऊपर बिल्कुल खामोश हो चुकी है। और आखिर में ये भी बता दें कि इमरान रियाज की जानिब से ये कह दिया गया है कि इमरान खान जब भी किसी तहरीक की बात करते हैं तो उनकी तहरीक को दबाने के लिए साजिश हो जाती है, तकसीम की कोशिश हो जाती है, और वो तकसीम कोई और नहीं करता, पार्टी के अंदर मौजूद लोग जो हैं वो ही शुरू कर देते हैं। और सबसे पहले तो ये डंडोरा पीटा जाता है कि इमरान खान के मुज़ाकरात जो है वो एस्टेब्लिशमेंट से शुरू हो गए हैं, और यही तहरीक इंसाफ की जो तकसीम जो है वो पार्टी के अंदर से ही वो लोग हमलावर होते हैं और एक दूसरे के खिलाफ ग्रुपिंग बनाकर एक दूसरे को डाउन करने की कोशिश करते हैं। और ऐसे में जो तमाम तर जो तहरीक का मामला होता है वो ठुस हो जाता है, वो जो बड़ी पीक पे जाना होता है तो वो रुक जाता है। और यही वजह है कि तहरीक इंसाफ की आज तक की जितनी भी तहरीक कह लें या जो भी उनके इक़दाम है, उनकी जो नाकामी की सबसे बड़ी वजह पार्टी के अंदर वो लोग हैं जो अपनी ही पार्टी के अंदर डबल विकेट पर खेल रहे हैं। और उन्होंने, इमरान रियाज ने यह भी कहा कि अगर इमरान खान की रिहाई चाहते हैं तो उसके लिए मुल्क में जो सप्लाई लाइन है उसको बंद करना होगा। चारों सूबों में तहरीक इंसाफ के पास कारकुन भी हैं, वोटर्स भी हैं, सपोर्टर्स भी हैं, क़यादत भी है, लेकिन वो अगर मुखलस हो इमरान खान के साथ तो वो हर मरकजी शाहरा, छोटी छोटी गलियों मोहल्लों में एहतजाज करके, धरना देकर, सप्लाई लाइन को कट करके जो ताकतवर हल्के हैं, हुकूमत है, उसको बेबस कर सकते हैं। लेकिन ये इनके बस की बात नहीं है जो इस वक्त जो क़यादत ऐवानों के अंदर मौजूद है, क्योंकि वो अपने प्रोटोकॉल इंजॉय कर रही है और इसी वजह से वो डबल दोनों विकेट के दोनों तरफ खेल रहे हैं। इमरान खान भी उनका जिक्र कर चुके हैं, इमरान रियाज ने भी उनका जिक्र किया है। इसके साथ हमें दीजिए इजाज़त, अल्लाह हाफिज़।